अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद फैसल और आप देख रहे हैं वर्ल्ड ऑफ हिस्ट्री। तो दोस्तों, हम सबसे पहले आगाज़ करते हैं अरब की तारीख से, क्योंकि हमारे प्यारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक़ अरब से था। इसलिए प्यारे पैगंबर से मोहब्बत और उल्फत की वजह से हर मुसलमान की ख्वाहिश है कि वो अपने प्यारे पैगंबर के आबाओ वजदाद के बारे में मालूमात हासिल करे। तो आइए दोस्तों, मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ कि अरबों के अरब कहलाने की क्या वजह है। तो दोस्तों, मौरखीन इसकी दो वजूहात बयान करते हैं। नंबर 1 दोस्तों, अरब अपनी ज़ुबान आबरी के मुकाबले में दूसरों को हीच समझते थे, इसलिए अपना नाम अरब यानी फसीहुल लिसान रखा। नंबर 2 दोस्तों, लुगत के एतबार से अरब मुश्तक है अरबा से, जिसका मतलब है दश्तो सहरा यानी रेगिस्तान। अरब का ज़्यादातर हिस्सा रेगिस्तानों पर मुश्तमल था, इसलिए वो अरब कहलाने लगे। दोस्तों, अरब ज़ुबान के एतबार से सामी हैं और मुअर्रिखीन ने इनको 3 तबकात में तकसीम किया है। नंबर 1 अरब बायदा, नंबर 2 अरब आरबा और नंबर 3 अरब मुस्तारबा। तो दोस्तों, अगर बात की जाए अरब बायदा की, तो ये हज़ारों साल पहले मिट चुके हैं। आद और समूद की कौमें इसी तबका से थी। दोस्तों, आद और समूद के बारे में तो आप सब जानते ही होंगे कि ये किस कदर ताकतवर थे। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि ये अपनी शान शौकत दिखाने के लिए बड़े बड़े पहाड़ों को तराशते और महल्लात बना देते। और अब अरब के अशार और इलाहामी सहीफ़ों के अलावा कहीं से इनके हालात का पता नहीं चलता। नंबर 2 दोस्तों अरब आरबा। तो दोस्तों, अरब आरबा की तारीख मौजूद है। ये यमन के आसपास आबाद थे। यही अरब के असल बाशिंदे हैं। अरब में इनकी बड़ी बड़ी हुकूमतें थीं। इनके अजीम शान महल्लात थे, जिनके खंडरात अब तक पाए जाते हैं, जिनसे इनके दुनियावी जाहो जलाल का पता चलता है। तीसरे नंबर पे दोस्तों अरब मुस्तारबा। ये तबका हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की नस्ल से है, और जब इस्लाम आया उस वक्त यही 2 तबके अरब में मौजूद थे, अरब आरबा और अरब मुस्तारबा। अब हम बात करते हैं अरब की मजहबी तारीख की। तो अरब की मजहबी तारीख का आगाज़ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से होता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पहले हर तरफ ज़लालत व गुमराही थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वतन बाबुल में नमरूद की हुकूमत थी, जो कि खुदाई का दावा करता था। उसने अपना एक मुजस्समा बनवा रखा था, जिसकी पूजा ज़बरदस्ती वो लोगों से करवाता था और तरह तरह के जुल्म व सितम लोगों पर करता था। अल्लाह ताला ने जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नूरे हिदायत देकर भेजा, तो लोगों ने आपकी मुखालफत शुरू कर दी। नमरूद ने आपको आग में डलवा दिया, यहाँ तक कि आपका बाप आज़र भी आपका दुश्मन बन गया। गोया कि कोई भी आपकी बात सुनने को तैयार न था। इस वजह से आप अलैहिस्सलाम ने अपना वतन छोड़कर मिस्र जाने का फ़ैसला किया। जब आप मिस्र पहुँचे तो वहाँ उस वक्त रक्यून नामी बादशाह की हुकूमत थी। जब आप वहाँ पहुँचे तो उसने आपकी नामूस पर हमला करना चाहा, लेकिन फिर जल्द ही उसे पता चल गया कि आप कोई आम इंसान नहीं हैं। तो फिर उसने आपको बड़ी इज्जत के साथ अपने पास रखा, और जब आप वापस जाने लगे तो उसने अपनी बेटी हाजरा की शादी आपके साथ कर दी। तो इस तरह आपकी 2 बीवियाँ हो गई। पहली बीवी हज़रत सायरा, जिनसे हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम पैदा हुए, और दूसरी बीवी हज़रत हाजरा, जिनसे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पैदा हुए। तो दोस्तों, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम अभी छोटे ही थे कि अल्लाह के हुक्म से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उन्हें अरब में छोड़ना पड़ा। तो अरब जो कि उस वक्त बिल्कुल बेआबाद रेगिस्तान था, खाने पीने की वहाँ कोई चीज़ मौजूद ना थी, और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम बहुत छोटे बच्चे थे। बहुत ज़्यादा गर्मी और प्यास की शिद्दत से आप बिलख रहे थे। हज़रत हाजरा पानी की तलाश में सफ़ा और मरवा पर इधर उधर चक्कर लगाने लगी। यहीं से दोस्तों हज के एक अजीम रुकन का आगाज़ भी हुआ, जिसके बगैर आज भी हज नामुकम्मल है। सफ़ा और मरवा पर चक्कर लगाने के बाद जब दोस्तों हज़रत हाजरा हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को देखने के लिए आईं, तो आपने देखा कि आपके पास एक ठंडे और मीठे पानी का चश्मा फूटा है, जो कि अल्लाह ताला की कुदरत का एक अजीम करिश्मा था, जो कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की एड़ी ज़मीन पर रगड़ने से जारी हुआ था।
تو یہاں پر دوستوں میں آپ کو ایک اور بہت اہم اور دلچسپ بات بتاتا چلوں کہ آب زمزم جو آج بھی سب کے لیے بہت متبرک ہے، اس کو آب زمزم کیوں کہا جاتا ہے؟ تو دوستوں آب کے معنی پانی کے ہیں اور زم کے معنی ہیں رک جا، ٹھہر جا۔ جب حضرت حاجرہ نے پانی کا چشمہ دیکھا تو اس کو خوشی سے اپنے ہاتھوں سے سمیٹنے لگی اور اس کو کہتی زم زم، رک جا، ٹھہر جا۔ اس دن سے اس کا نام آب زمزم رکھا گیا۔ یہ حضرت حاجرہ کے وہی الفاظ ہیں۔ اور اس طرح دوستو حضرت اسماعیل علیہ السلام عرب میں آباد ہو گئے۔ تو دوستو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو عرب چھوڑنے کے بعد پہلا فرض گمراہ دنیا کو توحید سے آشنا کرنا تھا، لیکن جب عراق، مصر، شام آپ نے گھوم کر دیکھ لیا کہ یہاں کوئی اللہ کا نام سننے والا نہیں ہے، تو پھر آپ نے ریگستان عرب کا انتخاب کیا، جہاں عرب میں حضرت اسماعیل آباد تھے۔ وہاں بغیر چھت کے ایک چھوٹے سے گھر کی تعمیر کی، جسے ہم آج بیت اللہ کہتے ہیں، اور پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اس کا متولی بنا کر اس گھر کو آباد کرنے کی دعا اللہ تعالیٰ سے کی، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کے اثر سے لوگ آ کر آباد ہونے لگے، اور سب سے پہلے جرہم کا قبیلہ حوالی آ کر آباد ہوا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اس قبیلے کے سردار مزماز جرہمی کی بیٹی سے شادی کی۔ ان سے ان کی 12 اولادیں پیدا ہوئیں۔ ان 12 بیٹوں میں سے ایک بیٹا جس کا نام نابت و کدار تھا، اس کی نسل نے بڑا دنیاوی جاہ و جلال حاصل کیا۔ چنانچہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد کعبہ کی تولیت کا منصب اس لڑکے نابت کے حصے میں آیا۔ پھر ان کو معیشت کے سلسلے میں مکہ سے باہر نکلنا پڑا۔ ان کے بعد بنی جرہم نے کعبہ کی تولیت پر قبضہ کر لیا۔ آل اسماعیل نے ننہالی رشتے کی وجہ سے ان سے کوئی مزاحمت نہیں کی۔ کعبہ کی تولیت سارے عرب کی بادشاہی کے مترادف تھی۔ آل جرہم اس کے اہل نہ ہو سکے۔ انہوں نے تولیت کے گھمنڈ میں بے ایمانیاں اور بدعنوانیاں شروع کر دی۔ آخر آل اسماعیل نے ان کو ان کی حرکتوں کی وجہ سے تنگ آ کر مکہ سے نکال کر پھر کعبہ کی تولیت واپس لے لی۔ یہ منصب نسل در نسل عدنان تک پہنچا۔ دوستو عدنان بڑا تاریخی شخص تھا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اکثر صحابہ کرام کا سلسلہ نسب اسی تک پہنچتا ہے۔ اسی کے زمانے میں عرب پر بخت نصر کا حملہ بھی ہوا۔ اس حملے سے سنبھلنے کے بعد عدنان کی اولاد بہت پھیلی۔ ربیہ، مضر، قضا جیسے نامور قبائل اسی کی نسل سے تھے۔ ان کا پیشہ تجارت تھا۔ دوستو عدنان کی نسل سے خاندان قریش کے اعلیٰ وارث فہر کے خاندان کی بنیاد پڑی۔ اسی کا لقب قریش تھا۔ قریش کے سب خاندان اسی کی نسل سے تھے۔ اس کی 5ویں نسل میں قریش کا تاریخی شخص قصی پیدا ہوا۔ قریش کی اجتماعی اور سیاسی زندگی کا آغاز اسی نامور شخص سے ہوا۔ قصی کا باپ بچپن میں ہی فوت ہو گیا اور ماں نے عذرا قبیلے کے ایک شخص سے دوسری شادی کر لی۔ اس کا بچپن عذرا قبیلے میں گزرا۔ جوان ہوئے تو خاندان کی عظمت کا پتہ چلا تو یہ عذرا قبیلہ چھوڑ کر اپنے آبائی قبیلے قریش میں واپس چلے گئے۔ ان دنوں قریش کی حالت بہت خراب تھی۔ ان کا کوئی نظام نہ تھا اور وہ حجاز کے مختلف علاقوں میں بکھرے ہوئے تھے۔ کعبہ پر اس وقت بنی خزاع قابض تھے۔ قصی بچپن ہی سے بڑا عمارت پسند تھا اور اسے کعبہ پر کسی کی سربراہی پسند نہ تھی۔ اس نے بنی کنانہ قبیلے کی مدد سے بنی خزاع قبیلے کو حرم سے نکال دیا۔ پھر اس نے قریش کو جو کہ اس وقت مختلف جگہوں پر بکھرے ہوئے تھے اکٹھا کیا اور قریش کی ایک چھوٹی سی ریاست قائم کی۔ اس دن سے قریش کا تاریخی دور شروع ہوا۔ تو دوستو جلد حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ تب تک کے لیے دوستو اللہ حافظ۔